530 अरब रुपए का जो स्कैंडल, ये सोहेल इकबाल भट्टी साहब जी टी वी के जो एडिटर नॉर्थ हैं, उन्होंने खबर ब्रेक की और उन्होंने फिर बताया कि 530 अरब का पाकिस्तान को नुकसान हुआ है। ये जो गंदम इंपोर्ट की गई है 530 अरब का, 380 अरब का आई थिंक वो बता रहे थे कि नुकसान हुआ है किसानों को शायद, और 150 अरब का नुकसान हुआ है हुकूमत को। इस तरह टोटल 530 अरब का जो है वो नुकसान हुआ है पाकिस्तान को। ये तो वो है जो सरकारी डॉक्यूमेंट्स में आ गया 530। यहां पे आपको पता है कि जहां पे 1000 अरब का नुकसान होता है तो वहां पे 530 अरब जो है वो आता है। 530 अरब का मतलब यह है कि तकरीबन आप ऐसे समझ लें कि तकरीबन कोई 2 अरब डॉलर तकरीबन, ठीक है, नुकसान हुआ है पाकिस्तान को। और क्यों? क्योंकि निगरान दौर में गंदम इंपोर्ट की गई, प्राइवेट लोगों को आगे के प्राइवेट सेक्टर को आगे आप इंपोर्ट करें, और मार्च तक इंपोर्ट होता रहा। उस पर अनवर काकड़ साहब क्लासा साहब के प्रोग्राम में आके कहते हैं हाँ किया है, बिल्कुल ठीक है, कोई गलत बयानी नहीं है, ये है वो है फलां। वो उल्टा चढ़ दौड़े, वो कह रहे मैंने इतना जबरदस्त काम किया, शानदार काम किया है, और वो कह रहे हैं कि किसानों से हुकूमत ले गंदम, क्यों नहीं ले रही हो भाई? जब आपने गंदम इतनी मंगवा छोड़ी है, आपने इतनी गंदम मंगवा छोड़ी है कि पाकिस्तान में सरप्लस हो गई है गंदम, तो अब हुकूमत तो मरियम नवाज भी इसलिए नहीं खरीद रही, वो कहती है कि सरप्लस है। तो इसमें दोनों जिम्मेदार हैं, निगरान हुकूमत भी। और ये निगरान हुकूमत किसकी थी? नून लीग की थी। निगरान हुकूमत भी नून लीग की थी, पीडीएम भी नून लीग की हुकूमत थी, निगरान भी इनका तसलसल था। अब फिर ये आ गए, इनको मुसल्लत कर दिया गया है। 530 अरब का स्कैंडल वो है। यहां पे एफपीआर का शॉर्टफॉल जो है वो तकरीबन कोई 150 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है, और बताया जा रहा है कि माली साल के इख्तिताम में 300 अरब का शॉर्टफॉल होगा। तो ये हालात हैं, और अंदर ही उखाड़ पिछाड़ जो है वो इसहाक डार के कहने पे या चीमा के कहने पे कर रहे हैं, और फिर उनको करप्शन को उनको लेबल भी लगा दिया। भाई मैं तो कह रहा हूं कि करप्ट हैं तो आप उनके ऊपर केसेस बनाएं, आप उनको नोटिस दें। तो ये जनाब हालात हैं, ये सूरत हाल है, और किसान बेहाल है, किसान जो है वो दर बदर है, और ड्रामे और शोबाजियां हैं चल रही हैं, इनकी खत्म ही नहीं होती। अब ड्रामेबाजी और शोबाजी ये की जा रही है। प्राइम मिनिस्टर ने कमेटी बना दी। अगर आपने कमेटी बना दी है तो करें फौरी, तो 24 घंटे के अंदर अंदर गिरफ्तार करें उन लोगों को, चाहे वो अनौला काकड़, अगर आप समझते हैं अनौला काकड़ जिम्मेदार है, औकात आपकी यह है कि आप उसे सवाल नहीं कर सकते अनौला काकड़ से, औकात आपकी इतनी है, और बातें आप भड़के आप इतनी बड़ी बड़ी मारते हैं। तो अगर निगरान हुकूमत ने खिलवाड़ किया है तो पकड़े उनको, और अगर उन्होंने ठीक किया तो फिर आप गंदम खरीदें। ये क्या तरीका है कि आप किसान को जो है वो खुदकुशियों पर मजबूर कर रहे हैं? आप किसान लुट गया है, बर्बाद हो गया है, और आप लोग जो है वो ड्रामेबाजियों और शोबाजियों और अदाकारियों में मसरूफ हैं। तो ये इस वक्त मुल्क के हालात हैं, ये सूरत हाल है। 1 करोड़ किसान बेचारा रुल गया है, तबाह हो गया है, बर्बाद हो गया है। उसके पास अगली गंदम काश्त करने, अगली फसल काश्त करने के पैसे नहीं हैं, और वो जो एक्सपेक्ट किए बैठे थे लाखों किसान के गंदम बेचेंगे, ये काम करेंगे, किसी ने बेटी की शादी करनी थी, किसी ने कोई और काम करना था, किसी ने कोई बच्चे की फीस देनी थी, किसी ने पता नहीं, इतने लोगों के मसाइल होते हैं, और साल में 1 या 2 ही फसलें ऐसी होती हैं जिसपे वो सबसे ज्यादा डिपेंडेंट होते हैं, जिसपे वो कि इसका पैसा आएगा तो हम ये करेंगे। लेकिन सूरत हाल आपके सामने है कि जनाब इस पे शोबाजियां जारी हैं। मैं तो कह रहा हूं आप पकड़े, उठाए के गिरफ्तार करें। निगरान वज़ीर आज़म को पहले गिरफ्तार करें, अनवर काकड़ की जो ऑनरशिप ले रहे हैं कि हाँ मैंने किया सारा कुछ। अगर उन्होंने गलत किया तो उनको गिरफ्तार करें, हथकड़ियां लगा के आप अदालत में पेश करें। पूरे सारे किसानों का कलेजा ठंडा होगा कि चले ठीक है यार, हमारे साथ ज्यादती हुई है, लेकिन जो करने वाला था असल कल्प्रिट गिरफ्तार हो गया। लेकिन औकात है नहीं कि आप अनवर काकड़ से सवाल कर सकें। और फिर हुकूमत की बात कर रहा हूं, और फिर दूसरी बात यह है कि आप जो है वो ड्रामेबाजी कर रहे हैं कि कमेटी बना दी, कमीशन बना दिया, तहकीकात हो गई, फलाना हो गया, फलाना हो गया, फलाना हो गया। और भाई आप अगर आपने कमेटी बनाई है तो वो तो एक्सेप्ट कर लिया उन्होंने, अनवर काकड़ साहब ने, हाँ हमने किया है, हाँ हमने ये किया कि प्राइवेट सेक्टर जितना मर्जी मंगवाए, उन्होंने तो एक्सेप्ट कर लिया सारा कुछ। तो आप पकड़े उनको, और अगर वो जिम्मेदार नहीं है तो आप फिर उन पे क्यों डाल रहे हैं? फिर आप शोबाजियां खत्म करें और ड्रामेबाजियां खत्म करके और पंजाब से किसानों से गंदम खरीदें। बहुत बुरे हालात हैं किसान के, बहुत बुरे हालात हैं, बहुत बुरे हालात हैं। और मैं सुन रहा था उनको, मेहताब हैदर साहब को, बल्कि उनका क्लिप भी आपको सुनाता हूं कि डेड ऑनेस्ट अफसरान हैं जिनके 2 तो उन्होंने कहा कि मैं जाती तौर पे जानता हूं, डेड ऑनेस्ट अफसरान हैं जिनको हटाया गया है। कौन है इनके खिलाफ रिपोर्ट देने वाला, वो सामने आए। तो अच्छा, मैं मेहताब हैदर साहब की सुना के फिर असल आपको 530 अरब की करप्शन का स्कैंडल है उसमें मैं आपको बताता हूं, जो एक 530 अरब की करप्शन स्कैंडल इनका सामने आया है, और उसके ऊपर भी इनकी औकात नहीं है इस हुकूमत की कि कुछ कर सके। पहले जरा सुने कि मेहताब हैदर साहब जो है वो क्या कह रहे हैं। ये जो होते हैं ना एडमिनिस्ट्रेटिव पूल,
فارغ کیا جاتا تو OSD بنا کے انہوں نے ایڈمنسٹریٹو. یہ سارے کرپٹ تھے allegedly. نہیں میری بات سنیں نا, میں اب آپ کو بتاؤں. خبریں اسی طرح کیا نہیں سنیں نا میری بات سنیں آپ, میں ایک منٹ سے ٹھہر جائیں. ایشو یہ ہے کہ ایک تو ٹائمنگ پہ میں نے آپ کو بتا دیا. دوسرے جو مجھے سمجھ نہیں آئی سر, آپ یہ دیکھیں کہ ایک سلیکشن بورڈ کی میٹنگ ہونے والی ہے. آپ جو چیئرمین صاحب ہیں وہ اور ان کے بیچ کے لوگ وہ کیٹیگری اے کے اندر ہیں, FBR چیئرمین جی, اور باقی جتنے بھی ہیں جو پوٹینشیل 22 میں جانے کے لیے یا ان سے سینئرز ہیں, ان سب کی کیٹیگری کچھ اور ہے. تو دیر از سم تھنگ فشی فشی. اتنا معاملہ نہیں ہے جس طرح سے ہمیں پورٹرے کیا جا رہا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ باقی سب. دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتاؤں, FBR میں 3 طرح کے. اچھا اس میں اب آپ ایک چیز اور دیکھیں کہ اگر انہوں نے کرپشن کیا ہے تو آپ ان کے اوپر کیسز بنائیں, آپ ان کو نوٹسز دیں, آپ ان کو بتائیں یہ تمہارے کرپشن کے ثبوت ہیں. یہ کیا کہ آپ نے, اور اس میں اسی انہوں نے ویڈیو میں مہتاب حیدر صاحب نے بتایا کہ آج چیمہ صاحب کا بھی ذکر کیا کہ ان کا بھی شاید بڑا اندر انفلوئنس اور سارے معاملات ہیں. اور آج چیمہ صاحب کا آپ دیکھ چکے ہیں کردار HSN والے معاملے میں کہ وہ کتنے ماشاءاللہ کریڈیبل اور کتنے اپرائٹ وہ ہیں, شخصیت ہیں. وہ آپ دیکھ چکے ہیں کہ انہوں نے اپنے بیٹوں کی فیس معافی کے لیے کیا نہیں کیا, کیا کچھ ہوا, اور وہ ساری چیزیں. اب یہاں پہ انہوں نے آج چیمہ صاحب اور پھر اسحاق ڈار صاحب, اب ہوگا یہ کہ اسحاق ڈار صاحب کریں گے اسی طرح سے انفلوئنس, وہ وزیر خزانہ کو بائی پاس کریں گے. اور ویسے یہ بھی شاید مہتاب حیدر صاحب بتا رہے تھے یا پتہ نہیں کوئی اور جرنلسٹ اکانومی والے بتا رہے تھے کہ جو FBR ہے اس میں کوئی وزیر خزانہ کا اتنا رول ہی نہیں ہے اورنگزیب صاحب کا. اس میں ساری چیزیں پرائم منسٹر آفس سے جو ہے وہ دیکھی جا رہی ہیں اور وہاں سے انفلوئنس کی جا رہی ہیں. تو یہ اس طرح سے معاملات یہ چلا رہے ہیں, اور پھر کمپین چلوا دی کہ جناب یہ بڑے کرپٹ افسران تھے, یہ تھے وہ تھے, یہ سارا معاملہ ہے. اب اگلے آپ اسکینڈل پر ہیں, 530 ارب روپے کا جو اسکینڈل, یہ سہیل اقبال بھٹی صاحب GTV کے جو ایڈیٹر نارتھ ہیں, انہوں نے خبر بریک کی اور انہوں نے پھر بتایا کہ 530 ارب کا پاکستان کو نقصان ہوا ہے. یہ جو گندم امپورٹ کی گئی ہے 530 ارب کا, 380 ارب کا آئی تھنک وہ بتا رہے تھے کہ نقصان ہوا ہے کسانوں کو شاید, اور 150 ارب کا نقصان ہوا ہے حکومت کو. اس طرح ٹوٹل 530 ارب کا جو ہے وہ نقصان ہوا ہے پاکستان کو. یہ تو وہ ہے جو سرکاری ڈاکومنٹس میں آ گیا 530. یہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ جہاں پہ 1000 ارب کا نقصان ہوتا ہے تو وہاں پہ 530 ارب جو ہے وہ آتا ہے. 530 ارب کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً آپ ایسے سمجھ لیں کہ تقریباً کوئی 2 ارب ڈالر تقریباً, ٹھیک ہے, نقصان ہوا ہے پاکستان کو. اور کیونکہ نگران دور میں گندم امپورٹ کی گئی, پرائیویٹ لوگوں کو آگے کہ پرائیویٹ سیکٹر کو آگے آپ امپورٹ کریں, اور مارچ تک امپورٹ ہوتا رہا. اس پہ انور اللہ کاکڑ صاحب کلاسا صاحب کے پروگرام میں آگے کہتے ہیں ہاں کیا ہے, بالکل ٹھیک ہے, کوئی غلط بیانی نہیں ہے, یہ ہے وہ ہے فلاں. وہ الٹا چڑھ دوڑے, وہ کہہ رہے ہیں میں نے اتنا زبردست کام کیا ہے, شاندار کام کیا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کسانوں سے حکومت لے گندم, کیوں نہیں لے رہی ہو بھائی؟ جب آپ نے گندم اتنی منگوا چھوڑی ہے, آپ نے اتنی گندم منگوا چھوڑی ہے کہ پاکستان میں سرپلس ہو گئی ہے گندم, تو اب حکومت تو مریم نواز بھی اس لیے نہیں خرید رہی, وہ کہتی ہیں کہ سرپلس ہے. تو اس میں دونوں ذمہ دار ہیں, نگران حکومت بھی, اور یہ نگران حکومت کس کی تھی؟ نون لیگ کی تھی. نگران حکومت بھی نون لیگ کی تھی, PDM بھی نون لیگ کی حکومت تھی, نگران بھی ان کا تسلسل تھا. اب پھر یہ آ گئے, ان کو مسلط کر دیا گیا ہے. 530 ارب کا سکینڈل وہ ہے. یہاں پہ FBR کا شارٹ فال جو ہے وہ تقریباً کوئی 150 ارب روپے کا شارٹ فال ہے, اور بتایا جا رہا ہے کہ مالی سال کے اختتام میں 300 ارب کا شارٹ فال ہوگا. تو یہ حالات ہیں, اور اندر ہی اکھاڑ پچھاڑ جو ہے وہ اسحاق ڈار کے کہنے پہ یا چیمہ کے کہنے پہ کر رہے ہیں, اور پھر ان کو کرپشن کو ان کو لیبل بھی لگا دیا. بھائی میں تو کہہ رہا ہوں کہ کرپٹ ہیں تو آپ ان کے اوپر کیسز بنائیں, آپ ان کو نوٹسز دیں. تو یہ جناب حالات ہیں, یہ صورتحال ہے, اور کسان بے حال ہے, کسان جو ہے وہ در بدر ہے, اور ڈرامے اور شو بازیاں ہیں چل رہی ہیں, ان کی ختم ہی نہیں ہوتی. اب ڈرامے بازی اور شو بازی یہ کی جا رہی ہے, پرائم منسٹر نے کمیٹی بنا دی. اگر آپ نے کمیٹی بنا دی ہے تو کریں فوری تو 24 گھنٹے کے اندر اندر گرفتار کریں ان لوگوں کو, چاہے وہ انور اللہ کاکڑ, اگر آپ سمجھتے ہیں انور اللہ کاکڑ ذمہ دار ہے, اوقات آپ کی یہ ہے کہ آپ اسے سوال نہیں کر سکتے انور اللہ کاکڑ سے, اوقات آپ کی اتنی ہے, اور باتیں آپ بھڑکے آپ اتنی بڑی بڑی مارتے ہیں. تو اگر نگران حکومت نے کھلواڑ کیا ہے تو پکڑیں ان کو, اور اگر انہوں نے ٹھیک کیا تو پھر آپ گندم خریدیں. یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ کسان کو جو ہے وہ خودکشیوں پر مجبور کر رہے ہیں؟ آپ کسان لٹ گیا ہے, برباد ہو گیا ہے,
اور آپ لوگ جو ہے وہ ڈرامے بازیوں اور شو بازیوں اور اداکاریوں میں مصروف ہیں. تو یہ اس وقت ملک کے حالات ہیں, یہ صورتحال ہے. 1 کروڑ کسان بیچارہ رل گیا ہے, تباہ ہو گیا ہے, برباد ہو گیا ہے. اس کے پاس اگلی گندم کاشت کرنے, اگلی فصل کاشت کرنے کے پیسے نہیں ہیں, اور وہ جو ایکسپیکٹ کیے بیٹھے تھے لاکھوں کسان کہ گندم بیچیں گے, یہ کام کریں گے, کسی نے بیٹی کی شادی کرنی تھی, کسی نے کوئی اور کام کرنا تھا, کسی نے کوئی بچے کی فیس دینی تھی, کسی نے پتہ نہیں اتنے لوگوں کے مسائل ہوتے ہیں.